बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अच्छा जी, मैं हैरान हूं, आप लोग भी हैरान हैं। मुझे ये बता दें, ताकतवर कितने शस्त्र होंगे, हुकूमत कितनी शस्त्र होगी, ये सेटअप कितना शस्त्र होगा कि जो स्ट्रीट मूवमेंट के नाम पर इमरान खान साहब की कॉल पर सुहेल आफरीदी को इस वक्त रिसेप्शन मिल रही है, चाहे वो कराची और हैदराबाद की हो सर, जो सख्त मौसम में ना। और इस वक्त ये हजारा वाली पट्टी है सारी सर, क्या मामला है, हरीपुर से शुरू हुआ, हवेलियां से एबटाबाद, और इस वक्त जो मानसेरा में हुआ है, तो सर मैं तो कहता हूँ अनबिलीवेबल है। और मेरी दुआ है परवरदिगार के इस तादाद में जब लोग बाहर निकल रहे हैं, समंदर सर, तो मैं कोई एक्सेजरेट नहीं कर रहा। मैं मैं इन लोगों को देख के मैं बता रहा हूँ कि ये विजुअल्स कहीं ना कहीं इंटेलिजेंस के जरिए पहुंच तो रहे होंगे फैसला सालों के पास, कि ये लोगों के अंदर इन लोगों को चैनलाइज करने की किसी का बस ताकत हो तो पाकिस्तान क्या कुछ नहीं अचीव कर सकता। आजकल के दौर में रोजी रोटी के इतने सख्त मामलात के अंदर अवाम का इस तरीके से बाहर आना सर हर लिहाज से गैर मामूली है। नहीं तो मेरा ये व्लॉग आप घर बैठ कर ही सुन रहे हैं ना। ये जो लोग बाहर आए हैं इनको सलाह, और ये वो गैर मामूली चीजें हैं। कहने को तो ये सारी जो पट्टी है मरियम नवाज साहब का ससुराल है, सड़कें छोटी हो गई है, लोग ही लोग हैं, उसको कोई डर शर नहीं है। आदमी पीटीआई का झंडा लेके हर जगह पे एक ही चीज रियलाइज करा रहा है सर। पैगाम मैंने कहा पहुंचा, मैं अब आपको बहुत सी चीजें बताने लगा हूं। मैंने बोला ना, किस्मत है, कुछ चीजें तो अपने किस्मत के साथ है। कहने को क्या है, कहने को क्या है। आप मुझे सब ये बताएं। और सुहेल आफरीदी एक जगह पे कहते हैं, आज वो 3 जगह पर उन्होंने खिताब किया। हरीपुर वाला मैं आपको दोपहर में बता चुका हूं, मैं भी अब एबटाबाद और हवेलियां वाला आपको बताता हूं। मानसेरा में तो इस टाइम रिसेप्शन जो सज गई है, तौबा या अल्लाह। कहते हैं मैं पंजाब गया, कराची गया, हैदराबाद, सिंध और पंजाब के शहरों में एक ही नाम नजर आया, वो है इमरान खान न्याजी। आज हरीपुर से निकला, अभी तक एक ही नाम नजर आ रहा है, इमरान खान न्याजी। वो कह रहा है सिर्फ सर, वैसे ही बैठा जिसको इज्जत मिलते, वैसे तो चेयरमैन आज वो भी साथ ही हैं। आज बैरिस्टर गौहर साहब जो पीटीआई चेयरमैन, वो भी साथ है। मगर अल्लाह ने जो इज्जत सर, जो मकबूलियत सुहेल आफरीदी साहब को दी है ना, मैं कह रहा हूं तो कम से कम इससे ये बाजार हो कि मकबूलियत का म्यार कम से कम ओहदे नहीं है, कम से कम ओहदे नहीं है, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही क्यों ना हो। ये वजीर आजम है तो इसकी मकबूलियत ज्यादा है, ये वजीर खारजा तो इसकी मकबूलियत ज्यादा है, ये सदर है तो उसकी मकबूलियत, नो, ये म्यार नहीं है। चीजें बिल्कुल अगर मेरे इस डिफरेंट पैरा पे जरा इसको समझने की कोशिश करें। रिपोर्ट तो करूंगा, मैं बताऊंगा सारी चीजें आपको। एक जगह पे बैरिस्टर गौर थे ना, फवारा चौक एबटाबाद, वो कहते हैं कि बगैर मैंडेट की हुक्मरानी की शाम ढलने वाली है, अवामी जमहूरियत का सूरज इंशाल्लाह तलू होने वाला है, इंशाल्लाह 8 फरवरी को अवाम तारीख रकम करेगी। आज बैरिस्टर गौर भी बैरिस्टर गौर नजर नहीं आ रहे थे। और इधर एबटाबाद हो, हरीपुर हो, हवेलियां हो, हर जगह सुहेल आफरीदी कहता है नाम याद रखना, इमरान अहमद खान न्याजी, नाम याद रखना। हर जगह पे वो ये चीज रियलाइज करवा रहा है। मानसेरा भी पहुंचा नहीं है यार। और सुहेल आफरीदी की आमद से कबल अवाम की इतनी बड़ी तादाद सड़कों पर है, मुझे तो लग रहा है ये लोग तो बिल्कुल तैयार हैं स्ट्रीट मूवमेंट के लिए। क्योंकि मानसेरा मेन हब है, उधर से नारान, कगान और ये जो कोहिस्तान वाली पट्टी है, ये तूरगर वाला वगैरह वाली साइड, ये तो ये सारे के सारे ना, ये चलास वगैरह ये सारे इधर ही हैं। जिस हिसाब से सुबह से मैं काफिलों को रिपोर्ट कर रहा हूँ, जहां जहां मैंने चीजें देखी हैं, और वो हर जगह एक ही नारा है, हर चौक डी चौक। और सर मैं कह रहा हूं पूरा एबटाबाद ही जलसा गा था, पूरा हरीपुर ही जलसा गा था। और इस वक्त मानसेरा की भी ट्रैफिक सारी जगह बंद है, सिर्फ और सिर्फ लोग ही लोग हैं, पब्लिक गाड़ियां भी नहीं, सिर्फ पब्लिक है, सिर्फ पब्लिक ही मौजूद है। और पूरा वो जो सारा रास्ता है सर मानसेरा का, वही सारा वो बना। हाँ, दोस्त साथ हैं, शाहिद खटक साथ है, मीना खान साथ है, शफी जान साथ है, जुनेद सफदर साथ है, ये तमाम के तमाम साथ है जी। कहते हैं ना, सुहेल आफरीदी ने एबटाबाद में कहा ना, वो जो कहते थे कि इमरान खान खत्म शुद वो देख ले, हरीपुर से लेके एबटाबाद सिर्फ एक ही नाम है, इमरान अहमद खान न्यासी। कि ऐसे नहीं जी। उधर वो अच्छा, सुहेल आफरीदी साहब ने तो बहुत कानून शानून तोड़े, और भाई महमूद खान अचकजी ने भी तोड़े। वो सिंध गया जी, जाम शुरू जा रहा था सर, खुद ट्वीट करके बताया कि वफ्त के रास्ते में जगह जगह रुकावटें और सड़कों को ब्लॉक किए, ईंटें शीटें बड़े बड़े पत्थर लगा के। आई डोंट नो वाई। अपोजिशन लीडर है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान का सरबराह है सर, वो खुद चीख चीख के कह रहे हैं मेरे साथ ये हुआ जी। हिस्टोरिक विजुअल्स हैं सर हरीपुर के भी, वाओ, ये नहीं मैंने देखे सर। हम सिर्फ सोचें, हर चौक डी चौक का नारा लग रहा है, और फिर भी बोल रहा हूं, यहाँ ये मरियम नवाज साहबा का ससुराल है, कैप्टन सफदर का इलाका है। 2024 में नवाज शरीफ साहब हारे हैं यहाँ से। वो पैगाम उस वक्त, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने दिया है सर पैगाम,
آج میں کہہ رہا ہوں اینڈ ہے. تبھی تو اس موقع پر مجھے رواں وہ جب یہ سب چیز چل رہی ہے، ایک موومنٹ چل رہی ہے، منیب صاحب آگے، منیب فاروق صاحب اول پیغام رسانی کرتے ہیں، کچے پکے انداز میں کہتے ہیں سیاسی حلقوں میں یہ سوچا جا رہا ہے کہ ووٹنگ کی عمر میں ترمیم کر دی جائے. ظاہری بات ہے یہ سارا جو نوجوان ہے وہ سارا میگنیٹ کی طرح عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے ساتھ کھینچا چلا آتا ہے. ان میں سے نہ نون لیگ نہ پیپلز پارٹی یہ ینگ بلڈ کو تو اپنے ساتھ انگیج کر ہی نہیں سکی، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. وہ پیغام کیا دے رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں سیاسی حلقوں میں سوچا جا رہا ہے کہ ووٹنگ کی عمر میں ترمیم کر دی جائے. اگر کوئی 25 سال سے پہلے رکن قومی اسمبلی نہیں بن سکتا تو وہ ووٹر ہے وہ کیسے 18 سال کا ہو؟ انہوں نے کہا کہ قومی اسمبلی کا ممبر نہیں بن سکتا نا 25 سال سے کم ہو، پھر ووٹر کو ووٹ ڈالنے کا بھی حق نہیں ہے. ظاہری بات ہے، اور یہ بڑا صحیح سوچ رہے ہیں. کہتے ہیں ووٹر کے لیے بھی 25 سال ہونی چاہیے تاکہ وہ دماغی طور پر بالکل بالغ ہو. واہ! اس کا واحد مقصد ہے کہ نوجوان بچے عمران خان کے کرزما کی طرف مائل ہو جاتے ہیں تو شاید اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے. کہا مگر ابھی تک اتنا کنفرم نہیں ہوں لیکن یہ سوچا جا رہا ہے. یہ ٹیزر دیا نا، ٹیسٹر دیا، اس طرح سے کچھ کر سکتے ہیں؟ نہیں نہیں نہیں. 18 سال کی عمر میں لائسنس دے رہے ہیں کہ اس میں عقل شعور ہے کہ ایک گاڑی اور موٹر سائیکل کو لے کے سڑک پہ آ سکتا ہے. شناختی کارڈ دے رہے ہیں اور آپ ووٹ کا حق چھینیں گے. میں نے کہا یہ ٹیسٹر اسی صورت میں ہے. میں کہہ رہا ہوں کوئی بھی بیوقوفی کر سکتے ہیں، عقل موت شعور تو ہے ہی نہیں نا سر. تبھی پھر سہیل آفریدی نے جگہ پہ خطاب کیا ایبٹ آباد میں. وہ کہتے ہیں آپ سب کو معلوم ہے کہ قائد عمران خان نے اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کا حکم دیا ہے. ہم نے پورے ملک میں اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری شروع کر رکھی ہے. اس سلسلے میں آج آپ کے پاس ہیں ایبٹ آباد اور مانسیرا، اور عمران خان نے ڈٹ کر کھڑے ہیں. بدقسمتی سے عوام کے مینڈیٹ پر ایک بار پھر ڈاکہ مارنے کا. ہری پور میں بھی عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ابھی ضمنی انتخاب میں. عمران خان نے حقیقی آزادی کی جو جدوجہد شروع کی ہے وہ دن دور نہیں، یہ زور بدور زور پکڑ رہی ہے. ہماری جدوجہد مضبوط جمہوریت، آزاد عدلیہ اور آزاد میڈیا کی بحالی کے لیے. عوام کا جوش و جذبہ قابل دید ہے. اسٹریٹ موومنٹ کی جو تیاری شروع کی ہے اسے عروج تک لے جائیں گے. ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. پھر بول رہا ہوں بار بار، یاد رہے کہ ایبٹ آباد ایک زمانے میں نون لیگ کا گڑھ تھا اور یہاں آج کی تاریخ میں نون لیگ کا صفایا نظر آ رہا ہے. آج کی تاریخ میں نظر آ رہا ہے. عوام کس کے ساتھ ہے؟ عوام خود ہی چیخ چیخ کر بتا رہی ہے جی. بہرحال آئی ایس ایف نے بھی کمال کیا ہے ایبٹ آباد میں جی. انہوں نے شاندار استقبال کیا جی. اور کہا جا رہا ہے کہ سہیل آفریدی نا پاکستان تحریک انصاف کا ایک نیا فیس ہے. بالکل. لوگ کہہ رہے ہیں سوچیں، جب ابھی تو کپتان کا ایک کھلاڑی آیا عمران خان جب آئے گا تو وہ خود میدان میں ہوگا تو پھر کیا مناظر ہوں گے. بیرسٹر غور کہتے ہیں عمران خان نے اسٹریٹ موومنٹ، آج بیرسٹر غور کے اندر بھی بڑی جوانی والا جذبہ ولولہ آیا ہوا تھا، اتنی دیکھ کے بندہ ویسے ہی چارج ہو جاتا. وہ کہتے ہیں عمران خان نے اسٹریٹ موومنٹ کا مشن سہیل آفریدی کو دیا، اس پر فخر کرتے ہیں. عمران خان اور پی ٹی آئی آئین و قانون کی بالادستی چاہتے ہیں. 1 سال ہو گیا عمران خان اور بشا بی بی کا کیس نہیں لگایا گیا. 8 فروری کو عوام سڑکوں پر ہوگی، پہیا جام ہڑتال ہوگی. تو دراصل اس وقت مناظر یہ ہے، اس وقت مناظر یہ ہیں جو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں جی. اچھا جی، ادھر ایک اور بھی خبر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی جی. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ، آپ کو پتا افضل مجوکا صاحب آج کل بہت چارج ہوئے ہیں. وہ جی انہوں نے سارا دن لگانے کے بعد نا سماعت کا آرڈر جاری کیا جی ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے دوران. انہوں نے کہا دوبارہ ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہیں. عدالت کا پولیس اور این سی سی آئی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم ہے اور انہوں نے محفوظ فیصلہ افضل مجوکا صاحب نے سنا دیا ہے. انہوں نے کہا سرنڈر کرنے کے لیے، گرفتاری سے روکنے کے لیے ایمان مزاری اور ہادی چٹھا کے وکیل کی استدعا میں مسترد کرتا ہوں. 342 کا سوال نامہ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے وکیل کے حوالے کر دیا ہے. ضمانت خارج کر چکا ہوں، وہ آرڈر واپس نہیں لے سکتا. اور 342 کا جواب جمع کروائیں سر. اور ساری بات میں نے پتا ٹرائل کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ یہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ چلتے ہیں. جب وہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ چلتے ہیں تو سر ٹرائل کورٹ نے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کی درخواست تھی نا کہ ہمارے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کی اپیل، وہ تو ذرا اسٹے تو دلوا دیں اس پہ. وہ ابھی تک لگائی بھی نہیں جی. نہیں، منڈے کے دن پھر ایک شو ہے، ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو منڈے تک چھپنا ہے کسی طریقے سے، کیونکہ سماعت کے لیے کیس ادھر بھی مقرر نہیں کیا گیا. بہرحال یہ اس ٹائم چیزیں چل رہی ہیں. عمران خان صاحب کی جو لوگ ہیں وہ جو وارفتگی اور پیار کا مظاہرہ کر رہے ہیں نا، اور یہ جو سہیل آفریدی نے لوگوں کو دیکھ کے جو ٹاپ گیئر لگایا ہوا ہے، یہ بھی کمال ہے. یہ بھی کمال ہے. میں نے کہا قسمت والوں کو یہ چیز میسر آتی ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.